अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फ़खर में खुशामदीद। तख्त पंजाब के लिए जंग फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गई है और इस वक्त बसें रवाना हो चुकी हैं पीसी होटल से परवेज़ इलाही साहब को वोट डालने के लिए। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो मेंबरान असम्बली हैं वो बसों में बैठ गए हैं और पंजाब असम्बली की तरफ रवा दवा हैं, जहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इजलास हो रहा है। और इंपॉर्टेंट इजलास ये नहीं है कि जनाब कायदे-ए-वान के इंतखाब के लिए, बल्कि उससे पहले परवेज़ इलाही साहब ने अपने अपने अरकान असम्बली के साथ कुछ ख़ास किस्म की गुफ्तगू जो है वो करनी है और इसके अंदर उनको कुछ रहनुमाई देनी है, कुछ तरीक़ाकार बताना है। क्योंकि जिस तरीके से पिछली मरतबा पंजाब असम्बली का इजलास कंडक्ट किया गया था, जिस तरीके से दोस्त मोहम्मद मज़ारी के बाल नोचे गए थे, जिस तरीके से ठुड्डे मारे गए थे, जिस तरीके से लोटे फेंके गए थे, जिस तरीके से गुजरात से लोगों को बुलाकर परवेज़ इलाही साहब यूँ इशारा करते हुए उनको असम्बली में दाखिल कर रहे थे, इस सारी सिचुएशन को अगर दोबारा दोहराया जाएगा तो फिर एक मरतबा बदअमनी की कैफियत पैदा हो जाएगी। और इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब की तरफ से आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को एक ख़त लिखा गया, जिसके अंदर उनसे कहा गया कि जनाब पंजाब असम्बली में अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए यहाँ पर पुलिस को तैनात किया जाए। और इस दरख्वास्त के ख़िलाफ़ परवेज़ इलाही साहब चले गए हैं सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने वहाँ पर जाकर एक दरख्वास्त जमा करा दी है। और उनका ये कहना है कि जनाब पंजाब असम्बली के कवायद के मुताबिक ईवान के अंदर पुलिस किसी भी सूरत दाखिल नहीं हो सकती। और अगर दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब के कहने पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब ने पुलिस अंदर दाखिल कर दी तो ये हमारे अरकान असम्बली को वोट डालने से रोकने के मुतरादफ होगा। यानी अभी तक परवेज़ इलाही साहब को इस बात का यकीन नहीं है कि वो बंदे जो बसों में बैठकर पहुंच गए हैं पंजाब असम्बली, वो उनको वोट देंगे या नहीं, क्योंकि यहाँ पर अभी तक सरप्राइज़ एलिमेंट है और जुमा भी है। और अमूमी तौर पर जुम्मे वाले दिन कुछ सरप्राइज़ एलिमेंट्स आते रहे हैं। आपको याद होगा कि जिस वक्त नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी उस वक्त भी कुछ फ़ैसले आते थे और उस पर यह कहा जाता था कि जनाब जुम्मा तो हुकूमत पर बहुत भारी है। फिर इमरान खान साहब के दौर के अंदर भी इस किस्म की फ़िल्में चलना शुरू हुई, फ़ैसले आते थे, चाहे वो डस्का इलेक्शन का फ़ैसला है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का कोई डिसीजन है, ख़ास तौर पर सेनेट इलेक्शन में पैसे चलने के हवाले से या ट्रेसेबल बैलेट्स के हवाले से फ़ैसले आते थे, जुम्मे को आते थे। फिर ये कहा जाता था कि जनाब देखें ये जुम्मा तो अब इमरान खान साहब के ऊपर भारी होना शुरू हो गया। और ख़ास तौर पर ये जो उनके लिए 9 अप्रैल का जो फ़ैसला आया था वो फ़ैसला भी जुम्मे को आया था और इतवार वाले दिन उनको कहा गया था कि जनाब अब आपने इस पर वोटिंग करानी है। यानी ये जुम्मा सरप्राइज़ एलिमेंट्स के साथ आता है। देखना ये है कि ये जुम्मा इस वक्त सरप्राइजिंग हो पाएगा मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद के लिए या अपोजिशन इत्तेहाद के लिए, क्योंकि यहाँ पर अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। वो कहते हैं ना, इस चाय के कप को भी होंठों तक आने में अब बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। मेरा भी यही ख्याल है, देयर आर मैनी स्लिप्स बिटवीन कप एंड लिप्स, क्योंकि यहाँ पर अभी कुछ चीज़ें चल रही हैं, क्योंकि इस किस्म के इशारे मिल रहे हैं कि डिप्टी स्पीकर जो है दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब वो कोई ऐसी रूलिंग दे सकते हैं जैसी रूलिंग दी थी कासिम खान सूरी साहब की तरफ से। और इस पर संजीदगी के साथ ये बात हुई है कि जनाब एक ऑप्शन अभी भी मुस्लिम लीग नून के पास है। वो ऑप्शन क्या है, आज की सूरत हाल क्या हो सकती है, परवेज़ इलाही साहब की ज़ेर सदारत होने वाले पार्लिमानी इजलास के अंदर जो अरकान असम्बली हैं आज के लिए उनको कौन सी खुसूसी टिप दी है और कौन सी हदायत की है परवेज़ इलाही साहब ने, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूँगा। लेकिन गुज़िश्ता जो 12 घंटे थे वो भी पाकिस्तानी सियासत के अंदर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखते थे, क्योंकि वहाँ पर हमने देखा कि 24 घंटे के अंदर बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स हुई। इमरान खान साहब लाहौर आए, लाहौर आकर उन्होंने कुछ मुलाकातें भी की, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब भी किया। उसके बाद उन्होंने लिबर्टी चौक पर जो अपने हमायतियों को बुलाया हुआ था वहाँ पर वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब किया। उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब की चौधरी शुजात हुसैन के घर आमद हुई, वहाँ पर उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन साहब के साथ मुलाकात की। उसके बाद वो कुछ देर के लिए वापस चले गए, फिर वो वापस आए चौधरी शुजात साहब की तरफ और उसके बाद वो 5 घंटे तक चौधरी शुजात हुसैन साहब के घर बैठे रहे। और इस दौरान उनका नवाज शरीफ साहब के साथ टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ, जिसमें परवेज़ इलाही साहब को मुश्तरका उम्मीदवार बनाने पर बातचीत हुई। और आसिफ अली जरदारी साहब की ये ख्वाहिश थी कि उनकी परवेज़ इलाही साहब और मोनस इलाही साहब के साथ भी मुलाकात हो जाए। लेकिन जैसे ही इमरान खान साहब को इस बात का पता चला कि जनाब बड्डा चौधरी दे नाल बैठा है जरदारी साहब, तो उन्होंने जो परवेज़ इलाही साहब और मोनस इलाही साहब, हुसैन इलाही साहब, इनको अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया। उनसे कहा कि निकले यहाँ से, अब आपने आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात नहीं करनी, क्योंकि अगर आपने आसिफ जरदारी साहब से मुलाकात की तो आसिफ जरदारी साहब आप पर कंबल डाल देंगे, आपको किसी न किसी तरीके से वो घेर लेंगे, क्योंकि जैसे ही आपकी उनके साथ
मुलाकात होगी। इमरान खान साहब को इस बात का अंदाज़ा था कि जैसे ही परवेज़ इलाही साहब की या मोनस इलाही साहब की आसिफ अली जरदारी साहब के साथ मुलाकात हो गई तो परवेज़ इलाही साहब मुमकिन तौर पर पीटीआई से के उम्मीदवार की बजाय वो हुक्मरान इत्तेहाद के उम्मीदवार बन जाएंगे, क्योंकि वो आसिफ अली जरदारी साहब का उनके साथ ताल्लुक भी बड़ा है। अलबत्ता ये बात भी सामने आई कि आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से कल ये बात उनसे मंसूब की गई है कि उनकी तरफ से ये बात कही गई है, चौधरी शुजात हुसैन को ये बात कही गई है कि जनाब मैंने आपके साथ ताल्लुक़ का हमेशा बहुत ज़्यादा ख्याल रखा। मैंने आपके साथ और परवेज़ इलाही साहब के साथ ताल्लुक़ की वजह से नवाज़ शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरीम नवाज़ और पीटीआई और मुस्लिम लीग नून की पूरी क़यादत को मनाया कि आपने परवेज़ इलाही साहब को चीफ़ मिनिस्टर का कैंडिडेट बनाना है, लेकिन वहाँ पर आपने मुझे मायूस किया, मुझे धोखा दिया। लेकिन मैंने उनके साथ कमिटमेंट की हुई है, मैं आज भी अपनी कमिटमेंट पर कायम हूँ। लेकिन अब अगर परवेज़ इलाही साहब ने अभी भी ये फ़ैसला ना किया कि वो हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ से उम्मीदवार बनेंगे या पीटीआई की तरफ से, ये जो ऑप्शंस हैं, अगर उन्होंने पीटीआई की तरफ से उम्मीदवार बनने की ऑप्शन को कबूल कर लिया तो फिर परवेज़ इलाही साहब के साथ मेरे दोस्ती और ताल्लुक़ ख़त्म है। फिर ये दुश्मनी का आगाज़ हो जाएगा और फिर उनको मैं नाकों चने चबवा दूँगा। यहाँ पर अगर वो हुकूमत बना भी लेंगे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, लेकिन अगर उन्होंने हुकूमत बना ली तो उनको चलाने के लिए उनके रास्ते में ऐसी ऐसी खाइयाँ होंगी, ऐसे ऐसे हर्डल्स क्रिएट की जाएंगे कि उनसे इन रुकावटों को अबूर करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब ये धमकी भी सामने आ गई और उसके बाद अब आसिफ अली जरदारी साहब की तस्वीरें, चौधरी शुजात हुसैन की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हैं, जहाँ पर वो मसाजिंग चेयर्स के ऊपर बैठे हुए हैं, दोनों यूं लम्बे पड़े हुए हैं और 5 घंटे तक बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने बुला उसे अपने लिए खाना भी मंगवाया, वो वहीं पे बैठ के खाया, लेकिन परवेज़ इलाही साहब, मोनस इलाही साहब ने उनसे मुलाकात नहीं की। कल इस तरह की भी इतलात आई कि जिस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब वहाँ पर मौजूद थे, कुछ देर के लिए परवेज़ इलाही साहब भी आए, वहाँ पर मोनस इलाही साहब भी आए, हुसैन इलाही साहब भी आए, लेकिन जिस वक्त उनको इस बात का पैगाम मिला कि आसिफ अली जरदारी साहब उनसे मिलना चाहते हैं, परवेज़ इलाही साहब भी घर से चले गए और हुसैन इलाही और मोनस इलाही भी चले गए। उस वक्त ये पता नहीं चल रहा था कि ये दोनों कहाँ गए। अब रिपोर्टर्स जो वहाँ पर मौजूद थे वो उनका पीछा करते रहे, लेकिन बाद में पता चला आज सुबह के वो दोनों जैसे ही निकले हैं ज़हूर इलाही पैलेस से तो वो सीधा चले गए इमरान खान साहब के पास, और इमरान खान साहब के पास जाकर उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की और उनको इस बात का यकीन दिलाया कि जनाब असी तो छड़ के किथे नहीं चले, बराह करम आपने किसी किस्म की कोई बदगुमानी आपने लानी नहीं है ज़हन में। अब ये डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इसी दौरान इमरान खान साहब ने पीसी होटल के अंदर मुलाकातें की और उसके बाद उन्होंने पार्लिमानी पार्टी से भी खिताब किया। यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट्स हुई जो बहुत ही ज़्यादा हैरानकुन थी। हैरानकुन इस वजह से कि इमरान खान साहब ने इसके मैं आपको कुछ वीडियो क्लिप्स भी दिखाऊंगा कि इमरान खान साहब ने यहाँ पर बहुत सारे लोगों को उनकी औकात याद दिला दी क्लैरिटी के साथ कि जनाब तुम लोगों के पल्ले कख नहीं है अगर मैं ना हूँ, चाहे वो परवेज़ इलाही हैं, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी हैं और चाहे उस्मान बुज़दार साहब ही क्यों ना हो। इमरान खान साहब ने सबको एक लाइन में खड़ा कर दिया। मिसाल के तौर पर एक क्लिप है जो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। इमरान खान साहब पीसी होटल के उस हॉल में दाखिल होते हैं जहाँ पर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी पंजाब की से खिताब करना था। जैसे ही वो अंदर दाखिल होते हैं, वो स्टेज पर जा रहे होते हैं तो 2-4 लोगों के पीछे उस्मान बुज़दार साहब खड़े होते हैं। वो दूर से उनको सलाम ठोकते हैं। इमरान खान साहब पहले तो आगे गुजर जाते हैं, फिर वापस आते हैं, फिर हल्का सा उनसे हाथ मिलाते हैं और दोबारा स्टेज पर चढ़ जाते हैं। जैसे वो स्टेज पर चढ़ते हैं, यहाँ पर शाह महमूद कुरैशी साहब की एंट्री होती है। वो यूँ हाथ बांध के सर झुकाकर उनको अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इमरान खान साहब उनकी तरफ मुतवज्जे नहीं होते। वो आके अपनी सीट पर बैठते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब फिर उनको अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश करते हैं। फिर अमरे मजबूरी इमरान खान साहब यूँ रुख फेर के उनकी तरफ देखते हैं, हल्का सा यूँ अपने आप को उठाते हैं, उनके साथ हाथ मिलाते हैं और फिर इग्नोर करके सामने लोगों की तरफ देखना शुरू कर देते हैं। इसी तरीके से जब उन्होंने अपनी पार्लिमानी पार्टी के इजलास के अंदर वो बैठे, परवेज़ इलाही साहब को उन्होंने अपने साथ बिठाया और साथ बिठाने के बाद उन्होंने वो धुलाई की कि रह रबदाना बिल्कुल ऐसे ही हुआ और उन्होंने परवेज़ इलाही साहब को साथ बिठाकर खरी खरी सुना दी, खड़ी खड़ी क्लैरिटी के साथ। और बल्कि
اپنی حکومت کے جو 3.5 سال کا عرصہ تھا وہاں پر اتحادیوں کا نام لے لے کر انہوں نے کہا کہ کس کس نے مجھے کب کب کہاں پر بلیک میل کیا، میں ان کے ہاتھوں مجبور تھا، مجھ سے یہ پیسے بھی لیتے رہے، مجھ سے یہ ترقیاتی کاموں کے فنڈز بھی لیتے رہے، جب جب مجھے ضرورت پڑی یہ چارٹر آف ڈیمانڈز لے کے سامنے آ گئے اور پھر مجھے ان کو سیٹسفائی بھی کرنا پڑا، ان کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے ان کے مطالبات بھی پورے کرنے کی کوشش کی۔ اور دیکھو یہ سب لوگ کتنے بے فیض ہیں، پرویز الہی صاحب بیٹھے ہیں، یہ سب لوگ کتنے بے فیض ہیں کہ جب مجھ پر برا وقت آیا تو یہ چھوڑ کے چلے گئے۔ اور آپ کو اس بات کا علم ہے کہ پرویز الہی صاحب بھی ان شخصیات میں شامل تھے جنہوں نے میر بخاری صاحبہ کے ساتھ انٹرویو میں اس بات کا سب سے پہلے اظہار کیا تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر نقب لگ چکی ہے، اور اگر عمران خان صاحب نے یہ صورتحال کا نوٹس نہ لیا تو ہم بھی اپنا فیصلہ کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ عمران خان تو اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں پر چل کے آئے، عمران خان صاحب کے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر عمران صاحب کی جو حیثیت ہے وہ کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ ان کی نیپیاں چینج کرتی رہی، یہاں تک انہوں نے یہ باتیں کی۔ اور اس وقت وہ چیف منسٹر بنے ہوئے تھے حکمران اتحاد کی طرف سے، لیکن بعد میں کچھ پیغام رسانی ہوئی، کسی جگہ سے کچھ ٹیلی فون کالز آئیں جس کے اوپر پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب نے اپنا قبلہ چینج کیا اور وہ عمران خان صاحب کے پاس چلے گئے۔ لیکن عمران خان صاحب کو یہ بات بھولی نہیں، ان کو یہ بات نہیں بھولی آج بھی کہ کس طریقے سے سینٹ الیکشنز کے موقع پر ووٹ دینے کے لیے عبدالحفیظ شیخ صاحب کو پرویز الہی صاحب نے ان کے گلے پر انگوٹھا رکھا تھا۔ وہ کون سا موقع نہیں تھا جہاں پر پرویز الہی صاحب اور ان کی جماعت نے عمران خان صاحب کو دباؤ میں لانے کی کوشش نہیں کی۔ یہ پرویز الہی صاحب تھے جنہوں نے گلے پر انگوٹھا رکھ کے عمران خان صاحب کو سے مونس الہی صاحب کو وفاقی وزیر بنوایا تھا، حالانکہ عمران خان صاحب واضح طور پر اس بات کا اظہار کر چکے تھے کہ وہ مونس الہی کی شکل دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، بلکہ خود مونس الہی صاحب نے کیپٹل ٹاک میں حامد میر صاحب کے ساتھ انٹرویو میں اس بات کا اظہار بھی کیا تھا کہ عمران خان مجھے نہیں پسند کرتے، عمران خان صاحب اب مجھے اپنی کابینہ میں نہیں دیکھنا چاہتے، اور اگر وہ مجھے اپنی کابینہ میں نہیں رکھنا چاہتے تو ہمیں بھی اس بات کی کوئی پرواہ نہیں۔ آن ریکارڈ مونس الہی صاحب کی یہ بات ریکارڈ پر موجود ہے۔ پھر عمران خان صاحب ایسے موقع پر ان کو کیوں نہ زج کرتے، انہوں نے زج کیا، بھرپور طریقے سے زج کیا، اور پرویز الہی صاحب بے بسی کی تصویر بنے، ان کا منہ دیکھتے رہے، اور دیکھنا پڑنا تھا کیونکہ حالات اس قسم کے تھے۔ چیف منسٹری بڑی مشکل سے ملتی ہے، اور اگر ان کو مل رہی ہے تو وہ کیسے اس چیف منسٹری سے ہاتھ دھو سکتے ہیں، لہٰذا انہوں نے یہ باتیں کڑوی کسیلی باتیں سنی، اور ان کو پتا ہے کہ اگر یہ سچویشن ایسے ڈیولپ ہو جائے گی تو وہ چیف منسٹر بن جائیں گے، اور اس کے بعد ان کے لیے اگلے الیکشنز میں کچھ آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اگلے الیکشنز کے آنے تک پرویز الہی صاحب اگر چیف منسٹر بن جاتے ہیں تو وہ سروائیو کیسے کریں گے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے اس حالات میں، کیونکہ جس طرح میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں کہا کہ بسیں چل پڑیں، بسیں پہنچ گئیں پنجاب اسمبلی میں۔ اب یہاں پر اس وقت تک جو وہاں پر موجود لوگ ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ اس وقت 185 اراکین اسمبلی بسوں سے اترے ہیں اور وہ چلے گئے ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون کے لیے بھی آج ایک ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ 2 اراکین اسمبلی ان کے ووٹ جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں ان کے پاس، کیونکہ کاشف محمود صاحب جن کو ڈی سیٹ کرنے کا نوٹیفیکیشن ڈی سیٹ کرنے کا آرڈر آیا تھا سپریم کورٹ سے، اس کا حوالے سے ابھی تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ پی ٹی آئی گئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ان کا اس پلی کو ریجیکٹ کر دیا، انہوں نے کہا جب تک کورٹ آرڈر نہیں آئے گا اس وقت تک یہ جو ڈی نوٹیفیکیشن ہے یہ نہیں ہو سکتا، اس وقت تک کاشف صاحب ممبر ہیں پنجاب اسمبلی کے، لہٰذا وہ بھی پہنچ گئے لاہور۔ اس کے ساتھ ساتھ راجہ صغیر صاحب جنہوں نے سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ظہیر الاسلام صاحب کے رشتہ دار کو شکست دی تھی پی پی 7 سے، ان کا بھی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور ان کی جو ری کاؤنٹنگ ہوئی ہے وہاں پر ان کے ووٹس میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ ادھر جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے ان کے ووٹس میں بھی اضافہ ہوا، لیکن صغیر صاحب کے بھی ووٹ میں اضافہ ہو گیا۔ اب ان کی کامیابی کا بھی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور وہ بھی آج کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ لہٰذا اس وقت جو حکمران اتحاد ہے اس کے پاس 180 اراکین اسمبلی کم و بیش موجود ہیں، اور اسی طریقے سے جو پی ٹی آئی ہے اس وقت ان کے پاس 186 کی تعداد موجود ہے، لیکن جمعہ ہے، آپشنز ابھی بھی موجود ہیں۔ ممکنہ طور پر جس وقت میں یہ ویڈیو آپ کے ساتھ ریکارڈ کروا رہا ہوں اس وقت 2:10 ہوئے ہیں، اور آپشنز جس پر ابھی کام کیا جا رہا ہے اس میں ویسی ہی ایک رولنگ کا
آپشن موجود ہے کہ جناب اس قسم کی رولنگ دی جا سکتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق یہ رن آف الیکشن ہے، یہ ایک عام الیکشن نہیں ہے جو قواعد کی روح سے ہوتا ہے کہ جناب یہاں پر آپ کو لیے اتنے ووٹس حاصل کرنا ضروری ہے۔ اور یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس کے اندر ایک بات جب یہ کہہ دی گئی کہ یہ رن آف الیکشن ہے تو پھر ایک مرتبہ یہ بات بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہی کہ ہم نے واپس جانا ہے اس تاریخ کو جہاں پر یہ الیکشنز ہوئے، اور اس کے دوران والے حصے کو انہوں نے جو ہے اس کو لیجیٹیمیٹ قرار دے دیا، اور حمزہ شہباز حکومت کے تمام اقدامات کو انہوں نے آئینی تحفظ بھی فراہم کر دیا۔ اب اگر اسی تاریخ پہ واپس جانا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بائی الیکشن نہیں ہوئے، 20 سیٹیں ابھی بھی خالی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے واپس 16 اپریل کی پوزیشن میں جانا ہے تو یہ جو 5 اسپیشل سیٹس ہیں یہ خالی ہیں، اور اگر ہم نے دوبارہ اسی پوزیشن پر جا کے الیکشن لڑنا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے 25 ووٹس کاؤنٹ نہیں ہوں گے۔ یہ ایک آپشن ہے دوست محمد مزاری صاحب کے پاس کہ جس وقت یہ پولنگ کے عمل کا آغاز ہو، ڈویژن ہو جائے، پولنگ ہو جائے، تو ڈپٹی سپیکر یہ رولنگ دے دیں، دوست محمد مزاری صاحب یہ رولنگ دے دیں کہ جناب یہ 25 ووٹس ہم نے کاؤنٹ نہیں کیے، کیونکہ ہم اس تاریخ پر واپس گئے ہیں، اس تاریخ تک یہ تمام اراکین اسمبلی کے ووٹر نہیں تھے، لہٰذا میں یہ رولنگ دیتا ہوں کہ ان 25 ووٹوں کو نکالنے کے بعد جو ووٹنگ پوزیشن بنتی ہے وہ حمزہ شہباز کے 180 ووٹس بنتے ہیں اور حکمران اتحاد کے 165 ووٹ بنتے ہیں، اور اس چکر کے اندر حمزہ شہباز صاحب دوبارہ چیف منسٹر کے عہدے پر فائز رہیں گے۔ یہ ایک آپشن ہے جس پر کام کیا جا رہا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کلیئرٹی کے ساتھ ایسا کچھ ہی ہوگا، لیکن دیٹس آپشن از ویری مچ آن دا کارڈز، اور ایسا ہونے سے یقینی طور پر یہ نہیں ہوگا کہ حمزہ شہباز صاحب کو ایک بلینکٹ کور مل جائے گا، یقینی طور پر پھر اس کے بعد ایک نئی گیم کا آغاز ہوگا، کوئی عدالتی لڑائی کا آغاز ہوگا یا تحریک عدم اعتماد آ جائے گی، نئے سرے سے ایک کھیل کا آغاز ہو جائے گا، کچھ دن مل جائیں گے، لیکن الٹیمیٹلی یہاں پر جو ٹرانزیشن آف پاور ہے اس نے ہونا ہی ہونا ہے، لہٰذا جو کام کل ہونا ہے وہ آج ہو جائے، کیونکہ آصف علی زرداری صاحب نے تو واضح طور پر دو ٹوک انداز میں چودھری شجاعت حسین کو پیغام بھجوا دیا ہے کہ جناب یہ اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر میں ان کا دشمن نمبر 1 ہوں گا، اور پھر وہ مجھے پنجاب حکومت چلا کے دکھا دے۔ اور اسی سینیریو کے اندر طلال چودھری صاحب جو مسلم لیگ نون کے لیڈر ہیں ان کی طرف سے بھی بات آئی ہے سامنے کہ اگر پرویز الہی صاحب چیف منسٹر بن جائیں گے تو کون سا آسمان ٹوٹ پڑے گا۔ ہم نے پہلے بھی یہاں پر مخالف حکومت دیکھی ہے پی ٹی آئی کی، کچھ عرصہ اور دیکھ لیں گے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اس مرتبہ حالات ذرا تھوڑے سے تبدیل ہوں گے، کیونکہ پچھلی مرتبہ مرکز میں عمران خان تھے، اس مرتبہ شہباز شریف ہوں گے، تو دیکھتے ہیں یہ اونٹ ابھی کس کروٹ بیٹھے گا۔ اور جس وقت تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے یقینی طور پر اس کا پروسیس کا آغاز شروع ہو جائے گا، کیونکہ 4 بجے پنجاب اسمبلی کا اجلاس کا آغاز ہونا ہے، اور اس کے بعد پھر اس نے فیصلہ کن ہونا ہے، اس پر ٹائم لگے گا، آدھا گھنٹہ لگ جائے گا، گھنٹہ لگ جائے گا، کیونکہ عمومی طور پر یہ اجلاس تاخیر سے شروع ہوتے ہیں۔ لہٰذا اس صورتحال میں پرویز الہی صاحب نے ایک اپنی پارلیمانی پارٹی کا پنجاب اسمبلی کے اندر دوبارہ اجلاس کیا ہے، اور اس مرتبہ ان کو کلیئرٹی کے ساتھ یہ ہدایت جاری کر دی ہے کہ عید کی نہیں لڑنا، عید کی دوست محمد مظاہر دے وال نہیں کھچنے، عید کی اتنے لوٹے نہیں مارنے، کیونکہ اس دفعہ میں نے بننا ہے سی ایم، پچھلی دفعہ مجھے پتا تھا میں نے نہیں بننا سی ایم، لہٰذا وہاں پر ہم نے بہت زیادہ ہڑبونگ مچایا، لیکن اس مرتبہ میں نے بننا ہے، لہٰذا کسی قسم کی کوئی آپ کی طرف سے شرنگیزی نہیں ہونی چاہیے، کوئی فتنہ نہیں وہاں پہ پیدا ہونا چاہیے، وہاں پہ کسی قسم کی لڑائی جھگڑے کی صورتحال کو اوائڈ کرنا چاہیے، اور اگر حمزہ شہباز صاحب یعنی مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، راہ حق پارٹی یا آزاد امیدواران مل کر بھی آپ کے اوپر آپ سے الجھنے کی کوشش کرے تو آپ نے اس کو نظر انداز کرنا ہے، لہٰذا آج کا اجلاس ہنگامہ خیز ہوگا۔ فیصلہ اس کا کب تک سامنے آئے گا یہ تو یقینی طور پر اجلاس شروع ہونے کے بعد ہی پتہ چلے گا، اور دوست محمد مظاہر صاحب یہ ٹرمپ کارڈ کھیلیں گے یا نہیں کھیلیں گے، مسلم لیگ نون نے اس ٹرمپ کارڈ کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا ہے، یہ اب سے کچھ دیر میں سب کچھ ہمارے سامنے آ جائے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔